शोहर के मरने के बाद ससुराल वालों ने मुझ पर इल्जाम लगा दिया कि मैंने खुद अपने शोहर को जहर खिलाकर मारा है, जबकि मैं चीखती रही, मैं ऐसा क्यों करूंगी। ससुराल वालों ने मुझे पुलिस के हवाले कर दिया। कई साल बाद जब मैं जेल से बाहर आई तो माँ बाप ने कबूल न किया। मैं एक बंगले पर काम करने लगी। जब एक दिन मालिक का बेटा अमेरिका से पढ़कर आया तो वो मुझे हर वक्त घूरता रहता। एक दिन मैं फजर की नमाज पढ़ रही थी जब वो मेरे करीब आकर बैठ गया और धीमी आवाज में कहने लगा, मैं तुमसे निकाह करना चाहता हूँ। मैंने जैसे ही सलाम फेरकर उसे देखा तो मेरा दिल फट गया, क्योंकि वो तो मेरी शादी का दिन तय हो चुका था। घर में मेहमानों का आना जाना लगा हुआ था और मैं शादी पर बिल्कुल रजामंद नहीं थी, क्योंकि मैं अपनी पसंद से शादी करना चाहती थी, जबकि अब्बा मेरी शादी अपने भाई के बेटे से कर रहे थे। शादी से एक दिन पहले मेहंदी की रस्म थी। मेरे हाथों पर मेहंदी लगाई जा रही थी। मेरी कजन छेड़छाड़ कर रही थी, जबकि मैं एक जिंदा लाश की तरह वहां बैठी हुई थी। बस एक ही बात को बार बार सोच रही थी कि कहीं से असद आ जाए और मुझे यहाँ से ले जाए। लेकिन मुझे क्या मालूम था कि मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा इम्तिहान तो अब शुरू होने वाला है। अगली सुबह, जो मेरी बारात का दिन था, मैंने आखिरी बार मायूसी के आलम में असद का नंबर मिलाया और मेरा दिल तेजी से धड़क रहा था। ये मेरी आखिरी कोशिश थी। घंटी बजी और दूसरी तरफ से फोन उठा लिया गया। हेलो। असद की आवाज सुनते ही मेरे जब्त के बंधन टूट गए। असद, खुदा के लिए मुझे बचा लो, मैं रोते हुए बोली। आज मेरी शादी है। क्या? असद की हैरान आवाज आई। तुम्हारी शादी? लेकिन तुमने तो मुझसे वादे किए थे। तुम कैसे किसी और से शादी कर सकती हो हमना? मैंने नहीं की। असद, मेरे घर वाले जबरदस्ती कर रहे हैं। मैं पिछले कई दिनों से तुम्हें फोन कर रही थी, तुम कहाँ थे? मैं अपने गांव आया हुआ था। यहाँ सिग्नल्स का मसला था। मुझे तो मालूम भी नहीं था कि वहाँ ये सब हो रहा है। असद की आवाज में परेशानी साफ जाहिर थी। मैं अभी पॉलर में तैयार होने जा रही हूँ। मैं तुम्हारे बगैर किसी और से शादी नहीं करना चाहती। अगर तुम ना आए तो मैं अपनी जान दे दूंगी। मुझे यहाँ से ले जाओ असद, मैंने रोते हुए इल्तिजा की। दूसरी तरफ चंद लम्हों की खामोशी छा गई। फिर असद की पुरअज़म आवाज आई, घबराओ मत हमना, मैं आ रहा हूँ, तुम तैयार रहना, मैं तुम्हें किसी और का नहीं होने दूंगा। ब्यूटी पार्लर के शीशे में अपना अक्स देखते हुए मुझे अपनी ही सूरत अजनबी लग रही थी। सुर्ख भारी अरूसी जोड़ा, जेवरात से लदा हुआ बदन और चेहरे पर मेकअप की तहें, ये सब किसी और की खुशी के लिए था। मेरी कजन नादिया मेरे पीछे खड़ी मेरे बालों में पिने लगा रही थी और मुसलसल मेरी किस्मत पर रश कर रही थी कि मैं कितनी प्यारी लग रही हूँ। उसे क्या खबर थी कि इस सजावट के पीछे एक ऐसा तूफान छुपा है जो अभी कुछ देर में सब कुछ बहा ले जाएगा। मेरे मोबाइल की स्क्रीन रोशन हुई तो मेरा दिल हलक में आ गया। ये असद का मैसेज था। वो बाहर पहुंच चुका था। मेरा जिस्म खौफ से कांपने लगा। मैं जानती थी कि ये वो लम्हा है जहां वापसी का कोई रास्ता नहीं बचेगा। मैंने एक गहरी सांस ली और खुद को संभाला। मैंने नादिया की तरफ देखा और कदरे बेजार लहजे में कहा, नादिया, मुझे बहुत घुटन हो रही है और सर में शदीद दर्द है। मैं जरा बाहर खुली हवा में सांस लेना चाहती हूँ। तुम प्लीज मेरा मोबाइल चार्जिंग पर लगा दो। मैं बस 5 मिनट में आती हूँ। नादिया ने फिक्रमंदी से मुझे देखा और बोली, क्या मैं तुम्हारे साथ चलूं? दुल्हन का अकेले बाहर जाना ठीक नहीं है। मैंने फौरन इनकार करते हुए कहा, नहीं, तुम यहीं रुको। अगर मेरी बारी आ गई और मैं ना हुई तो मसला बन जाएगा। मैं बस गेट तक जा रही हूँ, तुम फिक्र मत करो। नादिया ने कंधे उचकाए और अपने काम में मसरूफ हो गई। मैंने अपना भारी लहंगा संभाला और तेज कदमों से पॉलर के गेट की तरफ बढ़ी। मैं जैसे ही पॉलर के शीशे वाले दरवाजे से बाहर निकली तो सामने सड़क के किनारे एक पुरानी सी टैक्सी खड़ी थी। असद ने जल्दी से टैक्सी का दरवाजा खोला और कहा, हम ना जल्दी बैठो, हमारे पास वक्त बहुत कम है। अगर किसी ने देख लिया तो कयामत आ जाएगी। मैं टैक्सी में बैठी तो मेरा दिल तेजी से धड़क रहा था। असद भी फौरन दूसरी तरफ आकर बैठ गया और ड्राइवर से कहा, चलो जल्दी निकालो यहाँ से। टैक्सी फराटे भरती हुई सड़क पर दौड़ने लगी। मैंने पीछे मुड़कर देखा। वो गली, वो शहर, वो लोग सब पीछे छूट रहे थे। मैंने कांपते हुए हाथों से अपना मुंह छुपा लिया
और रो पड़ी। मैंने क्या कर दिया था? मैं अपने माँ बाप को जिंदा दरगोर कराई थी। असद ने मेरे कंधे पर हाथ रखा और नरमी से बोला, हमना, अब रोने का कोई फायदा नहीं है। तुमने जो किया है अपनी मोहब्बत के लिए किया है। मैं वादा करता हूँ कि तुम्हें इतनी खुशियाँ दूंगा कि तुम अपने माजी के हर दुख को भूल जाओगी। अब हम आजाद हैं, कोई भी हमें जुदा नहीं कर सकता। मैंने आंसू पोंछते हुए उसकी तरफ देखा और पूछा, हम कहाँ जा रहे हैं असद? मेरे घर वालों को पता चलेगा तो वो हमें जान से मार देंगे, वो पुलिस में रिपोर्ट कर देंगे। मुझे बहुत डर लग रहा है। असद ने मेरे हाथ को मजबूती से थामा और कहा, डरो मत मेरी जान, हम सीधा मेरे गांव जा रहे हैं, लेकिन इससे पहले हमें निकाह करना होगा ताकि हमारा ये रिश्ता हलाल हो जाए और कोई हम पर उंगली ना उठा सके। मैंने एक करीबी मस्जिद के इमाम से बात कर रखी है, वो हमारा निकाह पढ़ा देंगे। तकरीबन आधे घंटे बाद टैक्सी एक छोटी सी मस्जिद के बाहर रुकी। हम दोनों अंदर गए। वहाँ 2 गवाह पहले से मौजूद थे, जिन्हें शायद असद ने ही इंतजाम करके बुलाया था। मौलवी साहब ने हमें देखा तो सवालिया नजरों से असद की तरफ देखा। असद ने मुदबाना लहजे में कहा, मौलवी साहब, ये बालिग है और अपनी मर्जी से शादी करना चाहती है। इसके घर वाले जबरदस्ती इसकी शादी कहीं और कर रहे हैं, इसलिए हमने ये कदम उठाया। मौलवी साहब ने मुझसे पूछा, बेटी, क्या तुम अपनी रजामंदी से इस लड़के से निकाह कर रही हो? मैंने एक नजर असद को देखा, जिसकी आंखों में बेपनाह मोहब्बत और उम्मीद थी, और फिर दबी हुई आवाज में कहा, जी, मैं अपनी मर्जी से निकाह कर रही हूँ। निकाह के बोल अदा हुए और मैंने दस्तखत कर दिए। मैंने असद के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया था। निकाह के बाद हम टैक्सी में बैठे और असद के गांव की तरफ रवाना हो गए। सफर तवील था, शहर की रोशनियां खत्म हो रही थी और देहाती इलाके का अंधेरा बढ़ता जा रहा था। असद रास्ते भर मुझे तसल्लियां देता रहा कि उसका घर छोटा और कच्चा है, लेकिन वहाँ सुकून बहुत है। वो मुझे बार बार यकीन दिला रहा था कि वो मुझे मलका बनाकर रखेगा। मैं खामोशी से उसकी बातें सुनती रही। मेरा जहन अभी तक सुन था कि जब मेरे घर वालों को मेरी फरार होने की खबर मिली होगी तो वहाँ क्या कोहराम मचा होगा। मेरी माँ तो शायद सदमे से ही मर गई होगी और अब्बा की इज्जत खाक में मिल गई होगी। वो फराज और बाकी रिश्तेदारों को क्या मुंह दिखाएंगे, ये सोचे मुझे अंदर ही अंदर खा रही थी। लेकिन अब पछतावे का वक्त गुजर चुका था। रात के पिछले पहर हम असद के गांव पहुंचे। चारों तरफ खामोशी और घुप अंधेरा था। टैक्सी एक कच्चे मकान के बाहर रुकी। असद ने किराया अदा किया और मुझे लेकर अंदर दाखिल हुआ। घर वाकई बहुत छोटा और सादा था। एक छोटा सा सहन और 2 कमरे थे। असद ने कमरे का दरवाजा खोला और कहा, ये घर हमारा है अमना। मैं जानता हूँ ये तुम्हारे बाप के महल जैसा नहीं है, लेकिन यहाँ तुम्हें मेरी मोहब्बत मिलेगी जो वहाँ कभी ना मिलती। मैं कमरे में दाखिल हुई। वहाँ एक पुरानी सी चारपाई बिछी थी और कोने में एक संदूक रखा था। मैं थक कर चारपाई पर बैठ गई। मेरा भारी जोड़ा और जेवरात मुझे काट रहे थे। असद मेरे पास आकर बैठ गया और मोहब्बत भरी नजरों से मुझे देखने लगा। उसने कहा, तुम थक गई हो, आराम कर लो, मैं तुम्हारे लिए पानी लाता हूँ। वो पानी लेने बाहर गया। मैंने कमरे का जायजा लिया। दीवारों का पलस्तर उखड़ा हुआ था और छत लकड़ी की थी। ये वो जिंदगी थी जो मैंने खुद चुनी थी, गुर्बत और मोहब्बत। मैंने सोचा कि चलो कोई बात नहीं, असद साथ है तो सब ठीक हो जाएगा। असद पानी का गिलास लेकर वापस आया। मैंने पानी पिया तो कुछ सुकून मिला। असद ने कहा, हमना, तुमने मेरे लिए जो कुर्बानी दी है, मैं सारी जिंदगी उसका एहसान नहीं उतार सकता। मेरे घर वाले अभी सो रहे हैं, सुबह मैं तुम्हें सबसे मिलवाऊंगा। मेरा बड़ा भाई थोड़ा सख्त मिजाज है, लेकिन मैं उसे मना लूंगा, तुम फिक्र मत करना। मुझे क्या मालूम था कि जिस भाई का वो जिक्र कर रहा है और जिस सुबह का मैं इंतजार कर रही हूँ, वो मेरी जिंदगी की आखिरी पुरसुकून रात साबित होगी। मैं असद के कंधे पर सर रखकर अपनी आंखें मूंद ली। थकन और जहनी दबाव की वजह से मुझे जल्दी नींद आ गई। अगली सुबह जब मेरी आंख खुली तो घर में अजीब सा शोर था। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है। मैंने असद को आवाज दी, लेकिन कमरे में कोई नहीं था। मैं घबरा कर उठी और दरवाजे की तरफ बढ़ी। बाहर सहन से रोने और चीखने की आवाजें आ रही थीं। मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा। क्या मेरे घर वाले यहाँ पहुँच गए हैं? क्या पुलिस आ गई है? मैंने लरजते हाथों से दरवाजा खोला और बाहर सहन का मंजर देखकर मेरे पांव तले से जमीन निकल गई। वहाँ लोगों का हजूम था। औरतें बहन कर रही थीं और मर्द सर झुकाए खड़े थे। सहन के बीचों बीच एक चारपाई पड़ी थी, जिस पर सफेद चादर में लिपटी कोई चीज रखी थी। मैंने एक औरत से पूछा, ये क्या हो रहा है?
اسد کہاں ہے؟ اس عورت نے مجھے نفرت اور غصے سے دیکھا اور چیخ کر بولی، تم پوچھتی ہو اسد کہاں ہے؟ ارے ڈائن، تم ہی نے تو اسے مارا ہے، کھا گئی میرے دیور کو۔ یہ الفاظ میرے کانوں میں پگھلے ہوئے سیسے کی طرح اترے۔ میں بھاگ کر چارپائی کے پاس گئی اور چادر ہٹائی۔ سامنے اسد کا زرد چہرہ پڑا تھا، آنکھیں بند اور ہونٹ نیلے پڑ چکے تھے۔ وہ بے جان پڑا تھا۔ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ میری فلک شکاف چیخ بلند ہوئی اور میں وہیں زمین پر گر گئی۔ اچانک ایک سخت ہاتھ نے مجھے بازو سے پکڑ کر زور سے دھکیلا۔ میں لڑکھڑا کر کچی زمین پر جا گری۔ سر اٹھا کر دیکھا تو اسد کا بڑا بھائی غضبناک نظروں سے مجھے گھور رہا تھا۔ خبردار، جو میرے بھائی کی میت کو اپنے ناپاک ہاتھوں سے چھوا۔ وہ دھاڑا، تم نے مارا ہے میرے بھائی کو، تم کھا گئی ہو اسے۔ میں نے ہچکیاں لیتے ہوئے نفی میں سر ہلایا اور کہا، بھائی آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں تو اسد کی بیوی ہوں، میں بھلا اسد کو کیوں ماروں گی؟ میں تو اس کے لیے اپنا گھر بار چھوڑ کر آئی ہوں۔ بیوی نہیں، مجرم ہو تم۔ اس کی آواز میں اتنی نفرت تھی کہ میرا دل دہل گیا۔ کل رات تم ہی اس کے کمرے میں تھی اور تمہارے سوا کوئی اس کی جان نہیں لے سکتا۔ تم نے اسے کچھ جان لیوا چیز دی۔ میرے منہ سے بے اختیار نکلا، میں نے تو اسے صرف پانی دیا تھا، میں نے کچھ نہیں کیا۔ اتنے میں اسد کی بھابھی، جو کل رات تک نظر نہیں آئی تھی، بھیڑ کو چیرتے ہوئے آگے آئی اور روتے ہوئے چلائی، جھوٹ بولتی ہے یہ کل موہی، میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ رات کو جب یہ اسد کے لیے دودھ کا گلاس لے کر جا رہی تھی تو اس میں کچھ ملا رہی تھی۔ میں سمجھی شاید کوئی طاقت کی دوا ہے، مجھے کیا معلوم تھا کہ یہ ڈائن میرے دیور کی جان لے لے گی۔ میں حیرت اور صدمے سے بت بنی اسے دیکھتی رہ گئی۔ یہ عورت کیا کہہ رہی تھی؟ میں نے تو اسد کو دودھ دیا ہی نہیں تھا۔ میں چیخی، آپ جھوٹ بول رہی ہیں، خدا کا خوف کرے، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ اسد میرا شوہر ہے، شوہر ہوتا تو تم اس سے مارتی نہیں بلکہ اس کی خدمت کرتی۔ اسد کے بھائی نے چیخ کر لوگوں کو مخاطب کیا، دیکھو گاؤں والو، یہ وہی لڑکی ہے جو شہر سے بھاگ کر آئی ہے۔ جو لڑکی اپنے ماں باپ کی نہیں ہو سکی، وہ میرے بھائی کی کیا ہوگی؟ اس نے میرے بھائی کی دولت اور زمین کے لالچ میں اسے زہر دے دیا تاکہ سب کچھ ہڑپ کر سکے۔ گاؤں کے لوگ جو تماشائی بنے کھڑے تھے اب مجھ پر لعنت ملامت کرنے لگے۔ تھوڑی ہی دیر میں پولیس کی گاڑی سائرن بجاتی ہوئی وہاں پہنچ گئی۔ 2 سپاہی اور ایک تھانے دار اندر داخل ہوئے۔ تھانے دار نے میت کا معائنہ کیا اور اسد کے بھائی سے پوچھا، کیا ہوا ہے یہاں؟ کس نے اطلاع دی تھی؟ اسد کے بھائی نے مگر مچ کے آنسو بہاتے ہوئے کہا، صاحب جی میں نے فون کیا تھا، یہ میرے چھوٹے بھائی کی لاش ہے اور یہ لڑکی جو کل ہی اس کے ساتھ بھاگ کر آئی ہے، اس نے رات کو اسے دودھ میں زہر ملا کر دے دیا۔ صبح جب ہم اٹھانے گئے تو اسد کا جسم نیلا پڑا تھا۔ میں نے تھانے دار کے قدموں میں گرتے ہوئے کہا، صاحب یہ جھوٹ بول رہے ہیں، میرا یقین کریں، میں بے گناہ ہوں، میں اسد سے محبت کرتی ہوں، میں اسے کیسے مار سکتی ہوں؟ تھانے دار نے حکارت سے مجھے دیکھا اور سپاہیوں کو اشارہ کیا، اسے ہتھکڑی لگاؤ اور گاڑی میں ڈالو، باقی تفتیش تھانے میں ہوگی۔ لیڈیز پولیس موجود نہیں تھی، اس لیے ایک سپاہی نے بے دردی سے میرا بازو مروڑا اور میرے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ڈال دیں۔ لوہے کی ٹھنڈی ہتھکڑیوں نے میری روح تک کو یک بستہ کر دیا۔ میں نے مزاحمت کرنے کی کوشش کی اور چلائی، مجھے اسد کا چہرہ تو دیکھ لینے دو، مجھے اس کے جنازے تک رکنے دو، میں کہیں نہیں بھاگ رہی۔ لیکن وہاں میری سننے والا کوئی نہیں تھا۔ اسد کے بھائی نے میرے کان کے پاس آ کر آہستہ سے کہا، جو صرف میں سن سکی، تمہارا انجام یہی ہونا تھا بی بی، تم جیسی لڑکیاں جیل کی ہی حقدار ہوتی ہیں۔ مجھے گھسیٹتے ہوئے پولیس وین کی طرف لے جایا گیا۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی مجھے احساس ہوا کہ میں اندھی کھائی میں گر چکی ہوں۔ مجھے معلوم تھا کہ اب میرا کیس لڑنے کوئی نہیں آئے گا۔ میں وہ بدقسمت لڑکی تھی جس نے اپنی مرضی کی خاطر اپنے والدین کی عزت کو پیروں تلے روندا تھا۔ گھر سے بھاگی ہوئی لڑکیوں کا نصیب کیا ہوتا ہے وہ میں اچھی طرح جانتی تھی، اور اب وہی نصیب میرے سامنے کھڑا مسکرا رہا تھا۔ پولیس وین چل پڑی اور اسد کا گھر میری نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ میں نے سر سیٹ کی پشت سے ٹکا دیا اور آنکھیں بند کر لیں۔ میرے ذہن میں ابا کا چہرہ گھوم رہا تھا، ان کا وہ جملہ میرے کانوں میں گونج رہا تھا کہ عزت دار گھرانوں کی لڑکیاں گھر کی دہلیز پار نہیں کرتی۔ آج میں نے دہلیز پار کی تھی تو انجام بھی دیکھ لیا تھا۔ تھانے پہنچ کر مجھے ایک کال کوٹری میں بند کر دیا گیا۔ وہاں کی بدبو اور گندگی نے میرا استقبال کیا۔ میں نے سلاخوں کو پکڑ کر باہر جھانکا، کوئی نہیں تھا جو میری مدد کو آتا۔ میں نے وہیں زمین پر بیٹھ کر رونا شروع کر دیا، لیکن میرے آنسو پہنچنے والا کوئی نہیں تھا۔ اسد مر چکا تھا اور میں اس کے قتل کے جرم میں زندہ دفن ہو چکی تھی۔ صبح ہوتے ہی لیڈیز پولیس کی ایک سپاہی آئی، اس نے سلاخوں پر ڈنڈا مارتے ہوئے کرخت لہجے میں کہا،
ओए लड़की उठ जाओ, क्या समझा था यहाँ ससुराल की तरह तेरी आवभगत होगी। चलो निकलो बाहर, पेशी पर जाना है। मैं लड़खड़ाते कदमों के साथ उठी। मेरा हलक प्यास से कांटों की तरह चुभ रहा था। मैंने हिम्मत करके पूछा, बीबी क्या मेरे घर से कोई आया है? क्या मेरे अब्बा या कोई वकील मुझसे मिलने आया है? सिपाही ने एक जोरदार कहका लगाया और तज़हीक आमेज लहजे में बोली, अरे ओ शहजादी, कौन से ख्वाब देख रही हो? घर से भागी हुई लड़कियों के पीछे उनके घर वाले नहीं आते, बल्कि वो तो दुआ करते हैं कि ऐसी औलाद वहीं मर खप जाए। तुमने उनकी इज्जत मट्टी में मिलाई है, अब वो तुम्हारा तमाशा देखने अदालत क्यों आएंगे? उसकी बात ने मेरी रही सही उम्मीद भी तोड़ दी। मुझे अदालत ले जाया गया। वहाँ कटहरे में खड़े होकर मैंने चारों तरफ देखा। वहाँ हजूम तो था, लेकिन मेरा अपना कोई नहीं था। असद का भाई और भाभी मुद्दई बनकर खड़े थे और मगरमच्छ के आंसू बहा रहे थे। जज साहब ने मुझसे पूछा कि क्या मैं अपने दिफा में कुछ कहना चाहती हूँ या मेरा कोई वकील है। मैंने खाली नजरों से जज की तरफ देखा और लरजती आवाज में कहा, जज साहब, मेरा कोई वकील नहीं है और ना ही मेरे पास अपनी बेगुनाही का कोई सबूत है। मेरा शोहर मर चुका है और मेरे माँ बाप ने मुझे जिंदा दरहोर कर दिया है। अब आप जो फैसला करें मुझे मंजूर होगा। फैसला बहुत जल्द हो गया। गवाहों और सबूतों की रोशनी में मुझे असद के कत्ल का मुजरिम करार दे दिया गया और लंबी कैद की सजा सुना दी गई। मुझे सेंट्रल जेल मुंतकिल कर दिया गया। मैंने सोचा था कि शायद सजा मिलने के बाद मेरी जिंदगी में कुछ सुकून आ जाएगा, लेकिन मुझे नहीं मालूम था कि जेल की दुनिया बाहर की दुनिया से ज्यादा जालिम और भयानक है। मैं बेहद खूबसूरत थी और यही खूबसूरती मेरा सबसे बड़ा जुर्म बन गई। जेल में दाखिल होते ही वहाँ के अमले की नजरें मुझ पर जम गईं। मैंने महसूस किया कि यहाँ के मुहाफिज ही सबसे बड़े भेड़िए हैं। कुछ दिन गुजरे थे कि एक रात मेरी कोठरी का दरवाजा खुला। एक भारी भरकम पुलिस अफसर अंदर दाखिल हुआ। उसकी आंखों में वहशत थी। मैं डर कर पीछे दीवार के साथ लग गई। उसने मेरे करीब आकर कहा, सुना है तुम बहुत बड़े घराने की बेटी हो और मोहब्बत में पागल होकर यहाँ पहुंची हो, लेकिन तुम्हारा महबूब तो तुम्हें छोड़कर चला गया। अब यहाँ तन्हा कैसे रहोगी? मैंने कांपते हुए कहा, साहब मुझे मेरे हाल पर छोड़ दे, मैं अपनी सजा काट रही हूँ। वो हंसा और बोला, सजा तो अभी शुरू हुई है हमना। जेल में खूबसूरत लड़कियों का रहना आसान नहीं होता। अगर तुम चाहो तो तुम्हारी ये कैद आसानी से गुजर सकती है, वरना हर रोज यहाँ एक नई मौत मरोगी। मैं उसका इशारा समझ गई थी। मैंने चीख कर कहा, खबरदार, जो मेरे करीब आए मैं जान दे दूंगी, लेकिन अपनी इज्जत पर आंच नहीं आने दूंगी। लेकिन मेरी चीखें उस पत्थर दिल इंसान पर कोई असर ना कर सकी। उस रात मुझे अंदाजा हुआ कि जब एक लड़की घर की चार दीवारी और बाप का साया छोड़कर निकलती है तो वो गोश्त का एक ऐसा टुकड़ा बन जाती है जिसे हर कोई नोचना चाहता है। मेरी इज्जत जो मेरे अब्बा की पगड़ी थी वो जेल की तारीख कोठरी में पामाल हो गई। मैं रोती रही, मिन्नतें करती रही, लेकिन मेरी कोई नहीं सुनी गई। उसके बाद ये मामूल बन गया। हर पुलिस वाले की बुरी नजर मुझ पर थी। उनके आपस में मुआहदे हुए थे। हर किसी ने मेरी मजबूरी और बेबसी का फायदा उठाया। मैं जो मोहब्बत का ख्वाब लेकर घर से निकली थी अब एक जिंदा लाश बन चुकी थी। मेरी रूह जख्मी थी और जिस्म बेजान। मैं अक्सर रातों को उठकर खुदा से मौत की दुआ मांगती, लेकिन शायद मौत भी मुझसे रूठ गई थी। जेल में दिन महीनों में और महीने सालों में बदलते रहे। मैंने वहाँ हर तरह की औरत देखी। कोई चोरी के जुर्म में थी तो कोई कत्ल के, लेकिन सबसे ज्यादा बदकिस्मत मैं थी जिसका जुर्म मोहब्बत था और सजा जिल्लत। मेरी साथी कैदी औरतें अक्सर मुझे ताने देती कि इतनी शक्लो सूरत लेकर पैदा हुई थी तो किसी अमीर से शादी कर लेती। ये फकीरों के चक्कर में पड़कर क्यों जिंदगी बर्बाद की। मैं खामोशी से उसकी बातें सुनती और सोचती कि काश मैंने उस दिन अब्बा की बात मान ली होती। काश मैंने फराज से शादी कर ली होती। वो अनपढ़ था, जाहिल था, लेकिन कम से कम मुझे ये जिल्लत तो न उठानी पड़ती। मुझे मेरे घर की इज्जत तो मिलती। मैंने असद की मोहब्बत में क्या पाया? बदनामी, जेल और ये दरिंदगी। एक दिन एक पुरानी कैदी औरत मेरे पास आई और मेरे सर पर हाथ फेरते हुए बोली, बेटी आंसू पोंछ ले, यहाँ आंसुओं की कोई कीमत नहीं है। तो अब वो हमना नहीं रही जो यूनिवर्सिटी जाती थी। अब तो सिर्फ एक कैदी नंबर है। जब यहाँ से बाहर निकलेगी तो दुनिया तुझे जीने नहीं देगी, इसलिए अपने दिल को पत्थर का कर ले। मैंने उसकी तरफ देखा और तल्ख लहजे में कहा, मेरा दिल तो उसी दिन पत्थर का हो गया था अम्मा, जिस दिन मैंने अपने बाप की घर की दहलीज पार की थी। मुझे तो बस उस दिन का इंतजार है जब मैं यहाँ से निकलकर उन लोगों के पास जाऊंगी जिन्होंने मुझे पैदा किया था। शायद वो मुझे माफ कर दे, शायद मेरे बाप का दिल पिस जाए। वो औरत अफसोस से सर हिलाकर चली गई, लेकिन मैं उम्मीद का दामन नहीं छोड़ना चाहती थी।
مجھے لگتا تھا کہ میرے ماں باپ مجھے سال میں دیکھ کر گلے لگا لیں گے، آخر میں ان کا خون تھی، لیکن میں غلط تھی، بہت غلط۔ مجھے اندازہ ہی نہیں تھا کہ باہر کی دنیا جیل سے بھی زیادہ بے رحم ثابت ہونے والی ہے۔ جیل کا وہ بھاری آہنی دروازہ ایک زوردار آواز کے ساتھ کھلا اور سپاہی نے مجھے باہر کا راستہ دکھاتے ہوئے کہا، جاؤ ہمنا، تمہاری قید پوری ہو گئی ہے، اب تم آزاد ہو، لیکن یاد رکھنا دوبارہ یہاں کا رخ مت کرنا۔ میں نے ایک گہری سانس لی اور باہر کی دنیا میں قدم رکھا۔ تازہ ہوا کا جھونکا مجھے اجنبی سا لگا۔ میرے پاس کوئی ٹھکانہ نہیں تھا، نہ جیب میں پیسے تھے اور نہ ہی تن پر ڈھنگ کے کپڑے تھے۔ میں سڑک کے کنارے کھڑی سوچتی رہی کہ اب کہاں جاؤں۔ میرے قدم خود بخود اس راستے پر چل پڑے جو میرے بچپن کا شناسا راستہ تھا، یعنی میرے باپ کا گھر۔ میرے دل میں ایک ننھی سی امید جاگی کہ شاید میرے ماں باپ میری حالت دیکھ کر مجھے معاف کر دیں گے، آخر میں ان کی اپنا خون تھی۔ چلتے چلتے جب میں اس گلی میں پہنچی تو میرا دل سینے سے باہر آنے لگا۔ گھر کا دروازہ ویسا ہی تھا، لیکن اس پر ویرانی برس رہی تھی۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے دستک دی۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ کھلا اور سامنے میرے ابا کھڑے تھے۔ ان کے بال سفید ہو چکے تھے اور چہرے پر گہری جھریاں تھیں۔ مجھے دیکھتے ان کی آنکھوں میں شناسا چمک ابھری جو فوراً نفرت میں بدل گئی۔ انہوں نے گرجدار آواز میں پوچھا، تم کون ہو اور یہاں کیا لینے آئی ہو؟ میں ان کے قدموں میں گر گئی اور روتے ہوئے بولی، ابا میں آپ کی ہمنا ہوں، مجھے معاف کر دیں، میں نے بہت بڑی غلطی کی تھی، میں نے اپنی سزا بھگت لی ہے، اب میرے پاس جانے کو کوئی جگہ نہیں ہے، خدا کے لیے مجھے پناہ دے دیں۔ ابا نے حقارت سے اپنے پاؤں پیچھے کھینچے اور سخت لہجے میں بولے، میری بیٹی ہمنا تو اسی دن مر گئی تھی جس دن وہ ایک غیر مرد کے ساتھ گھر سے بھاگی تھی، ہم نے اس کا سوگ بھی منا لیا تھا، اب تم جو بھی ہو یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ میں نے ہاتھ جوڑ کر منت کی، ابا میں توبہ کر چکی ہوں، میں بیوہ ہو گئی ہوں، میرا شوہر مر گیا ہے، مجھے ٹھکرائیں مت، میں کہاں جاؤں گی؟ ابا نے طنزیہ ہنسی ہنستے ہوئے کہا، جہاں سے منہ کالا کروا کر آئی ہو وہیں جاؤ، ہمیں معلوم تھا کہ تم جیل میں ہو لیکن ہم نہیں گئے کیونکہ ہمارے لیے تم مر چکی تھی، صرف جنازہ پڑھانا باقی تھا، وہ بھی پڑھا لیں گے، تم نے ہماری عزت کو جو داغ لگایا ہے وہ کبھی نہیں دھل سکتا۔ میں روتی رہی لیکن ان کا دل نرم نہیں پڑا۔ انہوں نے مجھے ایک اور خبر سنائی جس نے میرے پیروں تلے سے زمین نکال دی۔ وہ بولے، تمہیں معلوم ہے تمہارے بھاگنے کے بعد خاندان کی عزت بچانے کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑا؟ ہم نے تمہاری 15 سالہ بہن عائشہ کا نکاح اسی وقت فراز سے کر دیا تاکہ ہماری ناک نہ کٹے۔ یہ سن کر میں پتھر کی ہو گئی، میری وجہ سے میری معصوم بہن کی زندگی تباہ ہو گئی تھی۔ ابا نے نفرت سے میری طرف دیکھا اور دروازہ میرے منہ پر زور سے بند کر دیا۔ میں بند دروازے کے باہر کھڑی روتی رہی، چیختی رہی، لیکن اندر سے کوئی آواز نہیں آئی۔ میں بوجھل قدموں کے ساتھ وہاں سے نکلی اور سڑکوں پر بھٹکنے لگی۔ بھوک اور پیاس سے میرا برا حال تھا، رات ہونے والی تھی اور مجھے سر چھپانے کے لیے جگہ درکار تھی۔ میں چلتے چلتے ایک پوش علاقے میں پہنچ گئی جہاں بڑی بڑی کوٹھیاں تھیں۔ اچانک میری نظر ایک کوٹھی کے گیٹ پر لگی تختی پر پڑی جس پر لکھا تھا، صفائی کے لیے ایک نوکرانی کی ضرورت ہے۔ میں نے سوچا کہ یہی میرا آخری سہارا ہے۔ میں نے گیٹ کھٹکھٹایا، چوکیدار نے دروازہ کھولا اور مجھے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ میں نے کہا، مجھے نوکری کی ضرورت ہے، میں صفائی کا کام کر لوں گی۔ چوکیدار مجھے اندر لے گیا اور ایک بڑی عمر کی ملازمہ سے ملوایا۔ اس نے میرا حلیہ دیکھا، میرے پھٹے پرانے کپڑے اور میری بے بسی دیکھی تو اسے رحم آ گیا۔ اس نے کہا، بی بی، ہمیں ایک صفائی والی کی سخت ضرورت ہے، اگر تم محنت سے کام کرو گی تو تمہیں یہاں رہنے کے لیے کوارٹر بھی مل جائے گا اور روٹی بھی۔ میں نے فوراً ہاں کر دی۔ میں پڑھی لکھی تھی، یونیورسٹی گئی تھی، لیکن میرے پاس میری ڈگریاں نہیں تھیں اور نہ ہی اب میں اس لائق تھی کہ کوئی ڈھنگ کی نوکری کر سکتی۔ میرے ماتھے پر جیل اور بدنامی کا داغ تھا۔ میں نے وہیں کام کرنا شروع کر دیا۔ مجھے بتایا گیا کہ کوٹھی کے مالک کینیڈا میں ہوتے ہیں اور کئی سالوں سے پاکستان نہیں آئے، یہاں صرف ان کی بیگم اور 2 بیٹیاں رہتی ہیں۔ مجھے اس بات سے کوئی سروکار نہیں تھا کہ مالک کون ہے اور کہاں ہے، مجھے بس چھت چاہیے تھی جو مجھے مل گئی تھی۔ میں نے کوارٹر میں اپنا سامان رکھا جو نہ ہونے کے برابر تھا اور اپنی قسمت پر رونے لگی۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ایک دن میں لوگوں کے گھروں میں جھاڑو پوچھا کروں گی، لیکن پیٹ
की आग इंसान को सब कुछ करने पर मजबूर कर देती है। अगले ही दिन से मैंने काम संभाल लिया। कोठी की मालकिन एक माजूर खातून थी जो चलने फिरने से कासिर थी और व्हील चेयर पर रहती थी। उनका रवैया मेरे साथ बहुत अच्छा नहीं था, लेकिन मुझे खामोशी से सब बर्दाश्त करना था। मैं सारा दिन कोठी की सफाई करती और रात को थक हार कर अपने क्वार्टर में जाकर सो जाती। उस कोठी में काम करते हुए मुझे कई महीने गुजर चुके थे। मेरी जिंदगी अब सिर्फ झाड़ू पोंछा और बर्तनों तक महदूद होकर रह गई थी। मैं जो कभी यूनिवर्सिटी की तालबा थी और किताबों में खोई रहती थी, अब लोगों के जूठे बर्तन धोने पर मजबूर थी। उस घर में बेगम साहिबा अपनी 2 बेटियों के साथ रहती थी। वो एक टांग से माजूर थी। वो ज्यादातर वक्त अपने कमरे या व्हील चेयर पर गुजारती थी। उनका मिजाज काफी चिड़चिड़ा था और वो अक्सर नौकरों पर चीखती रहती थी। मैं खामोशी से उनकी डांट सुन लेती, क्योंकि मुझे अपनी छत बचानी थी। मैंने कभी मालिक को नहीं देखा था, बस इतना सुना था कि वो कनाडा में होते हैं और बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं। फिर एक दिन अचानक घर में हलचल मच गई। बेगम साहिबा ने तमाम मुलाजमीन को हाल में जमा किया और खुशी से तमतमाते हुए चेहरे के साथ ऐलान किया, तुम सब कान खोलकर सुन लो, अगले हफ्ते साहब वापस आ रहे हैं। वो कई सालों बाद पाकिस्तान का चक्कर लगा रहे हैं। मुझे घर में एक जरे बराबर भी मिट्टी नजर नहीं आनी चाहिए। उनकी आमद की खुशी में हम एक बहुत बड़ी दावत का एहतमाम करेंगे। इस ऐलान के बाद घर का नक्शा ही बदल गया। रंगो रोगन का काम शुरू हो गया और हर चीज को चमका दिया गया। मैं भी बाकी नौकरों के साथ दिन रात काम में जुटी रही। मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता था कि मालिक आ रहा है या नहीं। मुझे तो बस अपनी 2 वक्त की रोटी से गर्ज थी। दावत वाला दिन आ गया। पूरी कोठी को बरकी कमकमों से सजा दिया गया। महंगे तरीन पकवान तैयार किए गए और हर तरफ फूलों की सजावट थी। शाम होते ही मेहमानों की आमद का सिलसिला शुरू हो गया। बड़ी बड़ी गाड़ियां गेट से अंदर दाखिल हो रही थी। मैं बावर्ची खाने से ड्राइंग रूम तक खाने के ट्रे पहुंचाने में मसरूफ थी। मेरा काम मेहमानों को सर्व करना था, लेकिन मैंने अपना चेहरा दुपट्टे से अच्छी तरह ढांप रखा था ताकि कोई मुझे पहचान ना ले या मेरी शक्ल देखकर कोई सवाल ना करे। अचानक मेरी नज़र मरकजी दरवाजे से दाखिल होने वाले कुछ मेहमानों पर पड़ी और मेरे कदम वहीं जम गए। मैंने अपनी आंखों पर यकीन नहीं किया। वो लोग सूट बूट में मलबूस थे, लेकिन मैं उन्हें हजारों के मजमे में भी पहचान सकती थी। वो मेरे ससुराली थे, वही लोग जिन्होंने मुझे कातिल कहा था और जेल भिजवाया था। असद का वही जालिम भाई और भाभी जिन्हें मैंने अदालत में देखा था, आज वो यहाँ इस अमीर कबीर कोठी में मेहमान बनकर आए थे। मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा। मैं फौरन एक सतून के पीछे छुप गई। मेरे जहन में हजारों सवाल उठने लगे। ये लोग तो गांव के गरीब किसान थे, ये इतने अमीर कबीर लोगों की पार्टी में क्या कर रहे हैं और उनका हुलिया इतना कैसे बदल गया। असद का भाई जो फटे पुराने कपड़े पहनता था, आज महंगा सूट पहनकर अकड़ कर चल रहा था। मैंने पास खड़े एक दूसरी मुलाजमा से दबी आवाज में पूछा, आप आइए, सामने सोफे पर बैठने वाले लोग कौन हैं? ये तो साहब के रिश्तेदार नहीं लगते। मुलाजमा ने सरगोशी में जवाब दिया, अरे पगली, ये साहब के खास मेहमान और करीबी रिश्तेदार हैं। सुना है साहब गाँव से ताल्लुक रखते हैं और ये उनके भाई भाभी हैं। साहब ने ही इनकी किस्मत बदली है। ये सुनकर मेरा सर चकरा गया। साहब गांव से हैं, ये कैसे मुमकिन हो सकता है? मेरा दिमाग उलझनों का शिकार हो गया। मैं डर रही थी कि अगर उन्होंने मुझे देख लिया तो फिर से कोई तमाशा खड़ा कर देंगे, फिर से मुझे जेल भिजवा देंगे। मैं खौफ के मारे बावर्ची खाने के सब कोने में जाकर बर्तन धोने लगी और दुआ करने लगी कि ये रात खैरियत से गुजर जाए। अभी मैं उसी खौफ में मुब्तला थी कि बाहर से शोर की आवाज आई। माली भागता हुआ आया और चिल्लाया, साहब आ गए। साहब की गाड़ी गेट पर पहुंच गई है। तमाम नौकर और मेहमान इस्तकबाल के लिए बाहर की तरफ भागे। बेगम साहिबा अपनी व्हील चेयर पर बैठकर दरवाजे की तरफ बढ़ी। मैं भी तजस्सुस और खौफ के मिले जुले जज्बात के साथ बावर्ची खाने के दरवाजे से झांकने लगी। एक स्याह रंग की चमचमाती हुई लंबी गाड़ी पोर्च में आकर रुकी। ड्राइवर ने भागकर पिछला दरवाजा खोला। सबकी नजरें गाड़ी के दरवाजे पर जमी थीं। एक कीमती जूता जमीन पर पड़ा और फिर एक कद आवर शख्सियत गाड़ी से बाहर निकली। जैसे उस शख्स का चेहरा रोशनी में आया, मेरे हलक से एक दबी हुई चीख निकली और मैं दीवार का सहारा लेकर वहीं गिरने लगी। मेरा पूरा वजूद कांप रहा था और आंखों के सामने अंधेरा छा रहा था। मेरा वजूद जैसे मुंजमद हो चुका था। मेरे सामने खड़ा वो शख्स मेरा माजी, मेरी मोहब्बत और मेरी बर्बादी का जिंदा सबूत था। मैंने अपनी आंखों को जोर से मसला कि शायद ये कोई वहम हो, लेकिन वो हकीकत थी।
اسد زندہ تھا، ہٹا کٹا اور بالکل سلامت، وہ شخص جس کی لاش پر میں نے بین کیے تھے، جس کے قتل کے الزام میں نے جیل کی کال کوٹریوں میں اپنی عزت اور جوانی برباد کی تھی، وہ آج میرے سامنے ایک مہنگے سوٹ میں ملبوس کھڑا مسکرا رہا تھا۔ اسد آگے بڑھا اور اسی بھائی کو گلے لگایا جس نے مجھ پر زہر دینے کا الزام لگایا تھا۔ میں دیوار کی اور سے یہ سب دیکھ رہی تھی اور میرا دم گھٹ رہا تھا۔ اسد نے اپنے بھائی کی پیٹھ تھپ تھپاتے ہوئے کہا، بھائی جان، آپ نے میرا بہت خیال رکھا اور کاروبار کو بھی بخوبی سنبھالا، میں آپ کا احسان کبھی نہیں بھولوں گا۔ اس کے بھائی نے کہکا لگاتے ہوئے جواب دیا، ارے اسد، یہ سب تمہارا ہی تو ہے، تم ہمارے خاندان کا فخر ہو، تم نے جو قربانی دی تھی آج اسی کا پھل ہم سب کھا رہے ہیں۔ قربانی، یہ لفظ میرے کانوں میں ہتھوڑے کی طرح لگا۔ کس کی قربانی؟ میری معصومیت کی، میری وفا کی۔ میرے اندر نفرت کا لاوا ابلنے لگا، دل چاہا کہ ابھی جاؤں اور سب کے سامنے چیخ چیخ کر ان کا کچا چٹا کھول دوں، لیکن میرے پاؤں میں جیسے بیڑیاں پڑی تھیں۔ اسد اپنی ویل چیئر پر بیٹھی اپنی بیوی کی طرف مڑا اور اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولا، بیگم کیسی ہو تم؟ میں نے تمہیں بہت یاد کیا۔ بیگم صاحبہ نے مسکراتے ہوئے کہا، آپ آ گئے تو میری جان میں جان آئی، ورنہ اس گھر کی رونق تو آپ کے دم سے ہی ہے۔ میں یہ تماشا مزید برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ میرے ہاتھ میں پکڑی ہوئی مشروبات کی ٹرے لرزنے لگی۔ میں وہاں سے بھاگنا چاہتی تھی، چھپنا چاہتی تھی، لیکن بدقسمتی سے میرے ہاتھ سے ایک گلاس پھسل کر زوردار آواز کے ساتھ فرش پر گر کر ٹوٹ گیا۔ کرچوں کی آواز پر حال میں موجود تمام لوگوں کی نظریں میری طرف اٹھ گئیں۔ سناٹا چھا گیا۔ اسد نے بھی چونک کر میری طرف دیکھا۔ جیسے ہی ہماری نظریں ملی، اس کے چہرے سے مسکراہٹ غائب ہو گئی اور رنگت زرد پڑ گئی۔ اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ وہ بے یقینی سے میری طرف دیکھ رہا تھا جیسے کسی بھوت کو دیکھ لیا ہو۔ اس کے منہ سے بے اختیار نکلا، ہمنا۔ بیگم صاحبہ نے حیرت سے اسد کی طرف دیکھا اور پوچھا، آپ اس نوکرانی کو جانتے ہیں اور یہ ہمنا کون ہے؟ اسد نے اپنی بیوی کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ کسی مقناطیس کی طرح کھینچا ہوا میری طرف بڑھنے لگا۔ اس کے بھائی نے اس کا بازو پکڑ کر روکنے کی کوشش کی اور گھبرا کر بولا، اسد رک جاؤ، کہاں جا رہے ہو؟ یہ صرف ایک ملازمہ ہے۔ اسد نے جھٹکے سے اپنا بازو چھڑایا اور غصے سے بھائی کو دیکھا، پھر سیدھا میرے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ میں نظریں جھکائے کانپ رہی تھی۔ میں نے دوپٹہ اپنے چہرے پر مزید سخت کر لیا۔ اسد نے لرزتی ہوئی آواز میں کہا، میری طرف دیکھو ہمنا، کیا یہ واقعی تم ہو؟ میں نے آہستہ سے سر اٹھایا اور اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ میری آنکھوں میں آنسو نہیں تھے بلکہ صدیوں کی نفرت تھی۔ میں نے کانپتے ہونٹوں سے کہا، ہاں میں وہی ہمنا ہوں جس کی لاش تم اسی گاؤں میں چھوڑ کر آئے تھے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ تب میرا جسم زندہ تھا اور روح مر گئی تھی۔ آج میرے سامنے تمہارا ضمیر مر چکا ہے۔ اسد نے اپنا سر پکڑ لیا اور لڑکھڑایا، تم یہاں اس گھر میں اور اس حال میں؟ مجھے یقین نہیں آ رہا۔ میں نے تلخ لہجے میں کہا، یقین تو مجھے بھی نہیں آ رہا اسد، کہ جس انسان کے لیے میں نے اپنے ماں باپ کو ٹھکرایا وہ اتنا بڑا دھوکے باز نکلے گا۔ تم تو مر گئے تھے نا، پھر یہ زندہ لاش کیسے چل پھر رہی ہے؟ حال میں موجود مہمان اور گھر والے حیرت سے ہمارا منہ دیکھ رہے تھے۔ بیگم صاحبہ غصے سے چلائیں، یہ بدتمیز نوکرانی میرے شوہر سے کس لہجے میں بات کر رہی ہے؟ اسے ابھی دھکے دے کر باہر نکالو۔ اسد نے ہاتھ اٹھا کر اپنی بیوی کو خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور میری طرف دیکھ کر بولا، مجھے تم سے بات کرنی ہے اکیلے میں۔ میں نے نفرت سے تھوکتے ہوئے کہا، میرے پاس اب تمہارے لیے کوئی بات نہیں بچی، سب کچھ تو تم نے ختم کر دیا۔ تم نے؟ اسد نے آگے بڑھ کر میرا ہاتھ پکڑنا چاہا لیکن میں نے جھٹک دیا۔ وہ گڑ گڑاتے ہوئے بولا، ہمنا میری بات سن لو، صرف ایک بار مجھے اپنی صفائی پیش کرنے کا موقع دو، میں بہت شرمندہ ہوں۔ میں نے چاروں طرف دیکھا، سب کی سوالیہ نظریں ہم پر جمی تھیں۔ میں نے گہری سانس لی اور کہا، ٹھیک ہے، اگر تم اپنی سیاہ کاریوں کا اعتراف کرنا چاہتے ہو تو بولو، میں بھی سننا چاہتی ہوں کہ آخر تم نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا، مجھے زندہ درگور کیوں کیا؟ اسد نے سب کو باہر جانے کا اشارہ کیا۔ حال میں سناٹا چھا چکا تھا اور مہمان جا چکے تھے۔ حویلی کے ایک بڑے کمرے میں اسد اور میں آمنے سامنے کھڑے تھے۔ اسد کا سر جھکا ہوا تھا اور وہ مجرموں کی طرح میرے سامنے کھڑا تھا۔ میں نے نفرت سے اس کی طرف دیکھا
اور کہا، بولو اسد، اب خاموش کیوں ہو؟ مجھے بتاؤ کہ تم نے میرے ساتھ وہ کھیل کیوں کھیلا جس نے میری زندگی کی تمام خوشیاں نگل لی؟ اسد نے نم آنکھوں سے میری طرف دیکھا اور لرزتی آواز میں بولا، میں چاہتا تھا تم سے معافی مانگنا، تمہیں جیل سے آزاد کروانا۔ میں نے پتہ کروایا تھا لیکن تم تب تک جیل سے جا چکی تھی۔ تمہیں ڈھونڈنے کی کوشش کی لیکن تم نہ ملی۔ میں نہیں جانتا تھا کہ تم تو میرے ہی گھر میں ہو۔ میں نے تلخی سے ہنستے ہوئے کہا، تم نے مجھے ڈھونڈنے کی کوشش کی، تم تو اپنی نئی زندگی میں مگن تھے۔ میں نے پوچھا، تم نے کیوں کیا میرے ساتھ ایسا؟ آخر کیا بگاڑا تھا میں نے تمہارا جو مجھے جیتے جی مار دیا؟ اسد نے دیوار کا سہارا لیا اور نظریں چراتے ہوئے بولا، میں لالچ میں آ گیا تھا ہمنا۔ میرے بھائی کو کسی نے میرے رشتے کی پیشکش کی تھی۔ میرے سسرال والے امیر تھے۔ بھائی نے مجھے منایا کہ تمہارے ساتھ شادی نہ کروں اور ان امیر لوگوں کی بیٹی سے شادی کر کے ہمیشہ کے لیے اپنا مستقبل بنا لوں۔ میں دولت کی ہوس میں اندھا ہو گیا تھا اور لالچ میں آ گیا تھا اور پہلی ہی رات تم سے نکاح کرنے کے بعد بھائی کو ہاں بول دی، لیکن یہ تبھی ممکن تھا جب تمہیں اپنی زندگی سے نکالتا۔ تب میں نے اور میرے بھائی نے یہ گیم کھیلی اور تمہیں جیل بھیج دیا۔ میرا دل کر رہا تھا کہ چیخ چیخ کر روں۔ میں نے غصے سے پوچھا، اور وہ زہر، وہ موت کا ڈرامہ کیا تھا؟ اسد نے شرمندگی سے سر جھکا لیا اور کہا، میں زندہ تھا ہمنا، میں نے کوئی زہر نہیں کھایا تھا بلکہ صرف بے ہوشی کی دوا کھائی تھی تاکہ سب کو لگے کہ میں مر گیا ہوں۔ تمہارے جیل جانے کے بعد ہی میں نے اپنی اس لنگڑی بیوی سے نکاح کیا تھا۔ اس وقت میرے پاس بہت پیسہ آیا، میں کینیڈا میں اپنا کاروبار کرنے لگا اور آج ایک امیر کبیر شخصیت ہوں، لیکن دلی سکون نہیں ہے ہمنا۔ دن رات میرا ضمیر ملامت کرتا ہے، مجھے معاف کر دو۔ میرا خون کھول اٹھا۔ میں نے آگے بڑھ کر اس کا گریبان پکڑا اور اسے جھنجھوڑتے ہوئے بولی، تم قصوروار ہو میرے، تمہاری وجہ سے میں نے بہت کچھ برداشت کیا، میری عزت لوٹی، میرا خاندان بکھر گیا، تم نے صرف میری نہیں میرے بوڑھے ماں باپ کی عزت بھی نیلام کی، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ اسد روتے ہوئے میرے قدموں میں گر گیا اور گڑ گڑانے لگا، خدا کے لیے مجھے معاف کر دو ورنہ میں مر جاؤں گا۔ مجھے اپنی دولت سے نفرت ہو گئی ہے۔ میں نے نفرت سے اس کی طرف دیکھا، شاید معافی کے قابل تو میں خود بھی نہیں تھی، میں نے بھی تو اپنے والدین کی پیٹھ میں جھرا گھونپا تھا، مجھے میرے کیے کی سزا مل گئی تھی، اب اسد کو اس کے کیے کی سزا ملنی چاہیے تھی۔ یہی سوچتے ہوئے میں نے اس کی طرف تھوکا اور بولی، میں تمہیں معافی نہیں دوں گی، تم نے میرا تماشا بنایا ہے۔ وہ بچوں کی طرح بلک بلک کر رو رہا تھا اور میرے پاؤں سے لپٹ گیا تھا۔ اس کی حالت دیکھ کر میرا دل پس گیا، یا شاید میں تھک گئی تھی۔ میں نے اسے ٹھوکر مارنے کی بجائے پیچھے ہٹتے ہوئے کہا، جاؤ، میں نے تمہیں معاف کیا، میرا حساب اب اللہ لے گا۔ قدرت کا انتقام بہت جلد سامنے آ گیا۔ میں نے تو اسے معاف کر دیا تھا لیکن شاید اوپر والے نے معاف نہیں کیا تھا۔ اس واقعے کے کچھ ہی دنوں بعد اسد پر فالج کا شدید اٹیک آیا اور وہ جسمانی طور پر مفلوج ہو گیا۔ اس کا وہ غرور، وہ طاقت اور وہ دولت سب دھری کی دھری رہ گئی۔ وہ بستر پر پڑا صرف آنکھیں ہلا سکتا تھا۔ اس کی امیر بیوی اور بھائی جو دولت کے پجاری تھے اسے سنبھالنے سے کترانے لگے۔ گھر کے حالات بدل گئے۔ مجھے اس گھر میں دوبارہ سے اسد کی بیوی کی حیثیت ملی کیونکہ اسد نے اشاروں سے اپنی وصیت اور گواہی دے دی تھی کہ میں ہی اس کی پہلی بیوی ہوں، لیکن تب تک میری پوری زندگی تباہ ہو چکی تھی۔ میں اس عالیشان گھر میں عیش و عشرت سے تو رہ رہی تھی لیکن میرا دل ویران ہے۔ ہر وقت میں اسد کو بے بسی کی حالت میں دیکھتی ہوں تو مجھے اپنے اللہ کے فیصلے پر یقین آ جاتا ہے کہ جو جیسا کرتا ہے ویسا بھرتا ضرور ہے۔ اسد اب بول نہیں سکتا، صرف حسرت بھری نظروں سے مجھے دیکھتا ہے اور آنسو بہاتا رہتا ہے۔ میں اس کا خیال رکھتی ہوں لیکن میرے دل میں محبت نہیں بلکہ عبرت ہے۔ میں نے اپنے ماں باپ کے ساتھ غلط کیا، مجھے اس کی سزا جیل اور بدنامی کی صورت میں ملی۔ اسد نے میرے ساتھ غلط کیا اور دھوکہ دیا، وہ اس کی سزا بستر مرگ پر کاٹ رہا ہے۔ شاید یہ سزا ہم دونوں کے لیے تھی تاکہ ہم دنیا کے لیے مثال بن سکیں۔ آج جب میں کھڑکی سے کھڑی ہو کر اپنے ماضی کو یاد کرتی ہوں تو ایک ہی بات سمجھ میں آتی ہے کہ جب کبھی ہم اپنے ماں باپ کا سر نیچا کر کے گھر سے بھاگ جاتی ہیں تو گھر سے بھگانے والے عزت دینے والے نہیں
نہیں ہوتے بلکہ دھوکے باز اور عزت کے ساتھ کھیلنے والے ہوتے ہیں۔ سچی محبت کرنے والے اور عزت دار لوگ وہ ہوتے ہیں جو صرف عزت کے ساتھ نکاح ہی کرتے ہیں اور سر اٹھا کر رشتہ مانگتے ہیں، وہ لڑکیوں کو گھر سے نہیں بھگاتے۔ یہ سبق میں نے اپنی پوری زندگی برباد کر کے سیکھا ہے۔ کاش یہ بات مجھے اس وقت سمجھ آ جاتی جب میں نے گھر کی دہلیز پار کی تھی۔